Students, now we will do unit number 9. All is not lost. Open your textbook. All is not lost. सब कुछ अभी खोया नहीं है. कुछ भी अभी खोया नहीं है. Basically, it is a story of a nurse, how she serves her patients and saves the life of her patient. This unit also highlights the importance of a nurse profession. Let's start the translation of this unit, which is on page number 94. It was the beginning of my profession as a nurse. ये मेरे शोबे का आगाज़ था. एज अ नर्स, एक नर्स के तौर पर ये मेरे शोबे का आगाज़ था, पेशे का आगाज़ था. I worked in the intensive care unit, which stands for ICU stands for intensive care unit. ये एब्रीविएशन फॉर्म में आपको दिया गया है. I worked, मैंने काम किया. in the intensive care unit, इंतहाई निगहदाश्त वाले यूनिट में मैंने काम किया. of neurology ward, न्यूरोलॉजी एसाब से मुतल्लिक एसाबी वार्ड के इंतहाई निगहदाश्त वार्ड में मैंने काम किया. एज अ यंग प्रोफेशनल, एक जवान पेशेवर के तौर पर. आई विश टू सेव द वर्ल्ड, एक जवान पेशेवर के तौर पर मेरी ख्वाहिश थी टू सेव द वर्ल्ड, दुनिया को बचाने की. आई वॉज एक्साइटेड, मैं बहुत पुरजोश थी टू सी द पेशेंट मेकिंग क्विक रिकवरीज फ्राम डिवास्टेटिंग एक्सीडेंट्स. आई वॉज एक्साइटेड, मैं बहुत पुरजोश होती या खुश होती टू सी, देख कर, द पेशेंट, मरीज़ों को, मेकिंग क्विक रिकवरीज, जल्दी से सेहतयाब होते हुए. किससे सेहतयाब होते हुए? फ्राम डिवास्टेटिंग एक्सीडेंट, डिवास्टेटिंग तबाह कौन हादसात से जल्दी रिकवर होते हुए, सेहतयाब होते हुए देख कर मैं बहुत खुश होती. येट, अगरचे, फिर भी. आई वॉज पेन टू नर्स, उनकी देखभाल करके मुझे दुख होता. दोज हु वर स्ट्रक मीन मुब्तला थे. स्ट्रक मीन किसी बीमारी में, किसी डिसऑर्डर में मुब्तला होना. Yet I was paid to nurse those who were struck with acute neurological disorder. लेकिन मुझे दुख भी होता उनकी देखभाल करते हुए हु स्ट्रक, जो कि मुब्तला थे, विद एक्यूट, शदीद किस्म के न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, एक बिगाड़ का, गड़बड़ का शिकार थे, खराबी का शिकार थे, ऐसा भी शदीद किस्म के ऐसा भी मसाइल का शिकार थे या उसमें मुब्तला थे. वन डे, एक दिन, स्टैंडिंग बिसाइड एट द बिसाइड ऑफ अ यंग पेशेंट, एक दिन एक जवान मरीज़ के साथ खड़ी थी. आई वंडर्ड, मैं बहुत हैरान थी. इफ़ शी कुड मेक द सेम रिकवरी लाइक अदर्स, मैं बहुत हैरान थी कि ये भी दूसरों की तरह, दूसरे मरीज़ों की तरह ये भी रिकवर हो जाएगी, कर सकेगी. हिरा हैड रिसीव्ड, उस पेशेंट का नाम है हिरा, had received severe head and spinal injuries as she was hit by a speeding bus while crossing a busy road. Hira had received severe, शदीद किस्म के सर की और स्पाइनल रीढ़ की हड्डी की इंजरीज आई थी. as she was hit by a speeding bus while crossing a busy road, एक मसरूफ़, एक बिज़ी रोड को क्रॉस करते हुए एक तेज़ रफ्तार बस ने उसको टक्कर मारी थी, तो उसके सर पे और रीढ़ की हड्डी पे उसको इंजरीज, उसको ज़ख़म आए थे. आई टुक हर लाइफलेस आर्म इन माई हैंड्स एंड टायर टू डू सेवरल एक्सरसाइजेज ऑन हर बट इन वैन. आई टुक हर, मैंने लिया, हर लाइफलेस आर्म, लाइफलेस बेजान, आर्म बाजू. कहती हैं कि मैंने उसका बेजान बाजू अपने हाथों में लिया. एंड ट्राइड, और कोशिश की, टू डू सेवरल एक्सरसाइजेज ऑन हर बट इन वैन, बहुत सी मशकें, बहुत सी एक्सरसाइजेज, एक वर्जिश जो उनकी स्पेसिफिक किस्म की होती हैं वो करने की कोशिश की, बट इन वैन, लेकिन वो सब बेकार थी. आल्सो आई आस्क्ड हर यंगर सिस्टर टू कम एंड टॉक टू हर, मैंने उसकी छोटी बहन को भी बुलाया कि वो यहाँ पे टू कम, यहाँ पे आए, एंड टॉक टू हर, और उससे बात करे. Thinking that the voice of a near and dear one might activate the nearly dead neurons. ये सोचते हुए, ये ख्याल करते हुए कि अपने प्यारे, अपने करीब, अपने प्यारे की आवाज़ सुनकर माइट एक्टिवेट, हो सकता है कि उसके एक्टिवेट हो जाएं, बहाल हो जाएं, द नियरली डेड न्यूरॉन्स, वो तमाम एसाब जो तकरीबन काम छोड़ चुके थे, मुर्दा हो चुके थे. शी कुड सी,
شی کوڈ سی بٹ ناٹ ٹاک، وہ دیکھ سکتی تھی لیکن بول نہیں سکتی تھی. ہر آئیز شوڈ اے سرٹن ہیلپ لیسنس، اس کی آنکھیں یقیناً بے بسی ظاہر کر رہی تھیں. ہیلپ لیسنس، بے بسی. آئی کوڈ ریڈ ہر مائنڈ، میں اس کا دماغ پڑھ سکتی تھی، میں نے پڑھ سکتی تھی. تھرو ہر آئیز، میں اس کا دماغ اس کی آنکھوں کے تھرو، اس کی آنکھوں کے ذریعے پڑھ سکتی تھی کہ وہ کیا کہہ رہی ہے، کتنی بے بسی شو کر رہی ہے، کتنی بے بس ہے. پرہیپس ہی وانٹیڈ ٹو سے، غالباً وہ یہ کہنا چاہتی تھی، پلیز ہیلپ می، میری مدد کرو، برائے مہربانی میری مدد کرو. A fellow nurse came near me and asked, راہیلا what are you doing؟ ایک میری ساتھی نرس میرے پاس آئیں اور مجھے کہنے لگیں، راہیلا what are you doing؟ تم کیا کر رہی ہو؟ فائٹنگ a lost battle، ایک ہاری ہوئی جنگ جیتنے کی کوشش کر رہی ہو، لڑ رہی ہو، ایک ہاری ہوئی جنگ لڑ رہی ہو. I was shocked at first to hear a colleague making a hopeless comment. I was shocked، مجھے دکھ ہوا، صدمہ ہوا. At first، پہلے تو to hear، سن کر. A colleague making، کہ میرے ایک ساتھی اتنی ہوپلیس، نا امیدی والا بیان دے رہے ہیں، تبصرہ کیا انہوں نے. Then I replied، پھر میں نے جواب دیا، I am trying to make her brain process by her sister's voice، کہ میں کوشش کر رہی ہوں کہ اس کا دماغ کام کرنا، اس کی بہن کی آواز سن کر اس کا دماغ کام کرنا شروع کرے. I am doing my best to ensure that her arms and legs get proper exercise، میں یہ بھی کوشش کر رہی ہوں to ensure، یہ یقینی بنانے کی، that her arms and legs get proper exercise، میں یہ بھی یقینی بنانے کی کوشش کر رہی ہوں کہ اس کی ٹانگیں اور اس کے بازو مکمل باقاعدہ مشق ان کو میسر ہو، ان کو پرووائڈ کی جائے. دس مائٹ ہیلپ ہر واک لائک اے نارمل مین، یہ جو ایکسرسائزز ہیں یہ اس کو ہیلپ کریں گی، مدد کر سکتی ہیں کہ وہ نارمل انسان کی طرح دوبارہ چل سکے. مین وائل، اتنی دیر میں، اے سینئر ڈاکٹر آن ڈیوٹی واکڈ ان، کہتے ہیں کہ اتنی پھر وہیں کچھ ہی لمحوں میں وہاں پہ وہ سینئر ڈاکٹر اس وارڈ میں آئے. واکڈ ان مطلب اندر آئے. He gave me an ironic smile and said، انہوں نے مجھے ایک طنزیہ اسمائل، انہوں نے میری طرف مجھ پہ ہنسے، ایک طنزیہ اسمائل دی. and said، اور کہا، if you spend most of your duty hours on one patient we will have to recruit more nurses to attend the other patient. if you spend، کہ اگر آپ گزارتی ہیں most of your duty hours، اپنی ڈیوٹی کے زیادہ گھنٹے on one patient، ایک پیشنٹ پر، ایک مریض پر. we will have to recruit بھرتی کرنا، ٹھیک ہے، اپوائنٹ کرنا، ریکروٹ اپوائنٹ کرنا، بھرتی کرنا. more nurses to attend، دیکھ بھال کے لیے. the other patient، کہتے ہیں کہ اگر آپ اپنی ڈیوٹی کے زیادہ تر گھنٹے ایک پیشنٹ کو دیں گی، گزاریں گی ان کے ساتھ، پھر ہمیں تو مزید نرسز بھرتی کرنی پڑیں گی دوسرے پیشنٹس کی دیکھ بھال کے لیے. یہ انہوں نے طنز کیا تھا اس پہ. پلیز گو اینڈ سی دا ادر پیشنٹ، برائے مہربانی جائیں اور دوسرے مریضوں کو دیکھیں. وی ڈو ناٹ ہیو مچ ہوپ فار ہر، ہمیں اس کے لیے زیادہ امید نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک دیٹ شی کین نیور واک اگین، میرا نہیں خیال کہ یہ دوبارہ کبھی بھی چل سکتی ہے.